You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS Legal TV. नाज़रीन वेलकम ऑन MLS लीगल TV 2023 पहला प्रोग्राम आपके लिए। पिछले साल हमने आपके लिए बहुत सारे प्रोग्राम किए और अभी तक ये जनवरी का आधा महीना गुजर चुका है। हमारे मकबूल मलिक साहब को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन था, लेकिन आखिर आज हमने उनको कहा कि भाई हमारे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि प्रोग्राम किधर गया। आपकी अच्छी बातें थीं, अच्छी नसीहतें थीं और असाइलम्स के लिए, फैमिली लॉ के लिए बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन हमें मिल रही थी। हमने रिक्वेस्ट किया दोबारा इनको अपने इस प्रोग्राम को स्टार्ट करने की। मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया और लोगों का भी शुक्रिया कि वो आपके प्रोग्राम देखते हैं और उन्होंने हमसे रब्ता किया। नए साल की शुरुआत थी, आप टूर पे थे, कैसा रहा आपका ये स्टार्ट ऑफ 2023? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और लोधी साहब आपको भी बहुत शुक्रिया फिर आने का, और सबसे ज़्यादा तो नाज़रीन का शुक्रिया जो हमें देखते हैं और पसंद करते हैं हमारा प्रोग्राम। मैंने बाहर भी लोगों को देखा कि ये यूट्यूब तो ऐसी है कि पूरी दुनिया में देखा जाता है। जस्ट नॉट कंबाइंड, इट्स लाइक अ ग्लोबल विलेज नाउ। Whatever you do, people see it whenever they want. Exactly. So it's a good way of knowledge, I think, seeing programs like this. Reasonably, सबसे पहले हैप्पी न्यू ईयर टू एवरीबॉडी, और अल्लाह ताला आप सबका नया साल मुबारक करे। और मैं सबसे पहले शुरू करूँगा 24 में जो आपके बायोमेट्रिक कार्ड है ना, वो ख़त्म हो जाएंगे इस साल के बाद। हाँ, ये क्या होगा कि बायोमेट्रिक कार्ड की बजाय ना वो अब ना ऑनलाइन कोड देंगे आपको एक। अच्छा, जहाँ भी आपने कुछ चेक करना है ना, वो कोड आपको मिल जाएगा। वो कोड डाल के आप चेक कर सकते हैं कि इसका इमिग्रेशन स्टेटस क्या है, इसकी स्टे क्या है, क्या नहीं है, और यू कैन शेयर दैट कोड जब भी आपको कोई भी पूछेगा। राइट, जस्ट कोड। जस्ट कोड, ठीक। तो ये जो कार्ड है इनकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी फिर? देखिए, अभी तक तो जो इन्होंने कहा, ये नहीं कहा कि हम वैल्यू रहेगी कि नहीं रहेगी, लेकिन दिस इज़ व्हाट दे आर प्रपोज्ड। क्योंकि जितने भी लोग थे उनके कार्ड, जितने भी थे इंडेफिनिट लीव के या किसी के भी, वो 2024 में ख़त्म हो जाएंगे। मीन आई नो दैट फॉर अ फैक्ट। उस वक्त भी हम कर रहे थे, ये कह रहे थे हम सोच रहे हैं कि क्या करना है। इट्स नॉट 100% कॉन्क्रीट कि वो कैसे करेंगे, लेकिन जहाँ तक मेरा फिक्र कहता है ना, ये यही होगा कि ये कोड इशू कर देंगे सबको ऑनलाइन। सो रादर देन कैरिंग अ कार्ड, ऑनलाइन हर चीज़ मिल जाएगी आपको। तो उसका क्या बेनिफिट होगा? पहली तो बात ये है कि उसका जो ना डेटा है वो सारा ऑनलाइन उनके पास होगा। जिसके पास कोड है जो भी डालेगा वो देख सकते हैं। हाँ, तो ये जो अभी कार्ड है उसमें भी तो यही सिचुएशन है, लेकिन कार्ड की असेसमेंट नहीं होती। राइट राइट, आई मीन यू कल जैसे पासपोर्ट अब स्कैन हो रहे हैं, तो दैट्स अनदर वे। अब कोड ही होगा, दैट्स सेड यू डोंट नीड टू इवन स्कैन एनीथिंग। राइट, सो एवरीथिंग इज इन सो आपकी तस्वीर भी आ जाएगी, आपका सब कुछ आ जाएगा, हु यू आर, व्हाट यू आर। सो इसका मतलब वो कोड जो है वो होम ऑफिस के सर्वर के साथ लिंक होगा और जो कुछ वहाँ से इंफॉर्मेशन जिसको भी आप कोड देंगे वो ले सकते हैं। हाँ, वो आपको याद होगा कि बहुत देर पहले मैंने कहा था कि ये इलीगल इमिग्रेंट को घर नहीं आप दे सकते किराए में, आप उनका काम पे नहीं रख सकते। सो दिस कोड will be shared with not just with the home office but with your employer as well, to check your details। जब भी वो चेक करना चाहे कि भाई उसका स्टेटस क्या है, हाँ, वो अपने कर सकते हैं। लेकिन जी रीजनेबल ये है कि इसमें कि ये कोड तुम्हारे पास होगा। ठीक, जिसको आप देंगे वही एक्सेस कर सकते हैं। अच्छा, जिसको एक दफ़ा सवाल, सॉरी आपकी बात कट गई, जो कोड आपने सपोज मेरे पास कोड है मैंने आपको दे दिया, वो कोड वन टाइम के लिए होगा या कभी भी आप उसको एक्सेस कर सकते हैं? देखिए, वो कोड तो मेरा मतलब रीजनेबली वन टाइम ही शेयर होगा कि आपने जब शेयर किया है तो जिसने शेयर किया है कैसे वो दोबारा ना यूज़ करे, वो तो आपको, मेरा मतलब दे विल कम आउट विद समथिंग लाइक दैट। लेकिन रीजनेबल मैं ये कह रहा हूँ कि ये कहते हैं कि अगले जनवरी में ये सारा कुछ बता देंगे।
کہ یہ کس طرح کام کرے گا. ویسے لوگوں کو ابھی تک جی کہ لوگ ہمارے جو ہے نا بہت زیادہ ورڈ ہو جاتے ہیں جی یہ ہماری انڈیفینٹ لیو بھی ختم ہو جائے گی نیکسٹ ایئر. یہ کچھ نہیں, آپ کا اسٹیٹس وہی رہے گا, کارڈ کی جگہ کوڈ آ جائے گا. کوڈ آ جائے گا. ٹھیک ہے, جہاں تک میرا ہے شاید میرا ادھر یہ ڈیسائیڈ کر دیں کہ نہیں بھی ابھی کارڈ ہی پھر دوبارہ ایشو کر دیں, کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو لیک ہونے کے مس یوز ہونے کے بھی چانسز رہیں گے اگر کوڈ کسی. دیکھیے جہاں بھی ہے نا دے ٹرائنگ ٹو بی ریزنیبل. دیکھیے پہلی بات جو ابھی کل اپنی ہوم سیکٹری نے وہ کہتی ہے کہ جو 2 ملین انویسٹمنٹ ویزا تھا, کوئی گولڈن ویزا کہتے تھے, وہ کہتے تھے جب وار لگی ہے تو انہوں نے ایک دم بند کر دیے یوکرین کی وار. اب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم 2 ملین والا بالکل نہیں دیں گے کسی کو. اچھا, بالکل بند کر دیا, کیونکہ اس کی کافی جو منی لانڈرنگ میں آ رہی تھی وہ زیادہ دیکھیں گے کہ کیا اسے کیسے اوائڈ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ لاٹ آف کنٹریز, ایک کنٹری نہیں کئی کنٹری کہہ رہی ہیں کہ یہ تو ہب بن گیا ہے اپنے نو منی لانڈرنگ کا. جی لوگ اپنا پیسہ لے جاتے ہیں یہاں ویزا لے لیتے ہیں. اچھا, اور انہوں نے یہ بھی کیا تھا اگر آپ کی ٹرن اوور 10 ملین ہو آپ کو 3 سال میں دے دیں گے یہ. سو دے آر ٹرائنگ ٹو اسٹاپ آل دیٹ رائٹ. اور اب ہوم سیکرٹری نے کہا نہیں جی میں اس کو ریویو کر کے میں نے یہ سوچا ہے کہ اسے بالکل بند کر دوں گی میں. صحیح ہے. سو 2 ملین کا یہ ویزے بالکل بند ہو گئے ہیں. سو جو آپ کو کہے گا کہ اس کی اپلیکیشن کر دو, پلیز ٹرائی ٹو اوائڈ کہ ایسے لوگوں کے پاس مت جاؤ جنہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ویزے کی اپلیکیشن کب کرنی ہے کب نہیں. تو یہ بھی بہت اچھی بات بتائی ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو بزنس کے لیے یہاں آنا چاہتے ہیں اور انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. یہ نیوز ان کے لیے بہت اہم ہے. اس سے پہلے کہ وہ کسی بھی سولیسٹر کے پاس جا کر اس کو کرائیں, اس پہ تھوڑا سا نظر ثانی ضرور کر لیجیے گا کہ نئے جو لا آئے ہیں اس انویسٹمنٹ کے 2 ملین کے وہ کیا ہیں. جیسے ملک صاحب نے بتایا کہ وہ بند ہو گئے ہیں تو اس کو بھی احتیاط کیجیے گا, پیسہ ضائع نہ کریں. ملک صاحب ایک سوال ہے چھوٹا سا کہ کورٹ نے ایک آرڈر کیا ہے کہ امیجیٹ آرڈر کیا ہے کہ اسائلمس کے جو سپورٹ ریٹس ہیں ان کو بڑھا دیا جائے. یہ کیا دیکھیے آپ کو پتہ کہ اس ملک میں بہت سی اسٹرائکنگ ہو رہی ہے. وہ اسٹرائک اس لیے ہو رہی ہے کہ پیپل کین ناٹ افورڈ دی لیونگ اسٹینڈرڈ اسپیشلی دی بلس. کچھ بھی نہیں افورڈ ہو رہا ہے اس ملک میں. اسائلم سیکر کا جو تھریش ہولڈ ہے نا وہ بھی کافی پیچھے چل گیا ہے کہ ان کا گزارا بھی نہیں ہو سکتا. سو دے ہیو ڈیسائیڈیڈ ویل کہ انہیں اتنا ضرور دینا چاہیے کہ ان کا گزارا ہو جائے اکارڈنگ ٹو آج کے ریٹ سے, ناٹ کہ 10 سال یا 5 سال کے ریٹ میں. یہ لاسٹ ٹائم ریویو ہوا تھا 2014 میں, اس کے بعد ریویو ہی نہیں ہوا. تو وہ کہتا ہے کورٹ کے اب کیونکہ خرچے بھی بڑھ گئے ہیں لوگوں کے تو ذرا یہ بھی ریویو کرو کہ ان کو بھی اتنے دو جتنے ان کو چاہیے. وہ سیٹ تو نہیں کیا انہوں نے کہ کتنے چاہیے کتنے نہیں, لیکن یہ کہہ دیا کہ اسے ریویو ذرا کرے, وچ از اے ویری گڈ. اگر آپ کی نٹ سپورٹ ہے یا کوئی بھی آپ کو سپورٹ مل رہی ہے ایز این اسائلم سیکر, پلیز گیٹ دیٹ ریکٹیفائڈ. اگر نہیں تو یوز اے گڈ سلیسیٹر جو آپ کے لیے کام کر سکے. بڑا اچھا سوال تھا یہ کہ جی جو اسائلم کی سپورٹ ہے ان کو انکریز کیا جائے. یہ سجیشن میرے خیال ہوم لا کی طرف سے جو اپنے کورٹ کی طرف سے گئی ہے, اور اگر آپ اس کسی بھی کیٹیگریز میں اس میں آتے ہیں تو آپ اچھے سولیسٹر سے ضرور رابطہ کریں تاکہ وہ آپ کی اس میں رہنمائی کر سکے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ہی سے بات کرنی ہے تو پھر ہمارا یہ نیچے جو نمبر چل رہا ہے اس کے اوپر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, فون بھی کر سکتے ہیں 0161-795-6217 پر. یہ MLS لیگل ٹی وی آپ دیکھ رہے ہیں, اور ہمارے جو ملک صاحب ہیں وہ آپ کو جو رائے دیتے ہیں یہ جنرک جیسے ہم کہتے آتے ہیں کہ اس کے اوپر فائنل حتمی فیصلہ نہ لیجئے بلکہ اس پہ ڈسکس کیجئے کسی سولیسٹر سے, ہم سے بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو صحیح رہنمائی ہو سکے. اور یہ جو ہمارا پروگرام ہے آپ دیکھتے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. ملتے ہیں ہم اس چھوٹی سی بریک کے بعد اور بات کریں گے ہم روانڈا کے حوالے سے بھی, اور جو لوگ چھوٹی بوٹس میں ارائیو ہو رہے ہیں UK میں اس کے لیے انہوں نے پریمنٹلی جو پالیسی بنائی ہے جو اپیل کا ہے یہ کیا ہے, اس پہ بھی بات کریں گے. دیکھتے رہیے MLS لیٹی, کہیں نہیں جائیے گا, ہم واپس آ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. آپ دیکھ رہے ہیں MLS لیگل ٹی وی. سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے. آپ کا اپنا چینل, سوالوں کے جواب آپ کے لیے, MLS لیگل ٹی وی.
वेलकम बैक, यू आर वाचिंग MLS लीगल टीवी। मलिक साहब से बात हो रही थी हमारे इस ब्रेक से पहले, और हमने कहा था कि हम रवांडा के ऊपर बात करेंगे कि ये जो मिलियंस ऑफ पाउंड इन्होंने इन्वेस्ट किए हैं वहाँ पे, और अभी तक एक शख्स भी नहीं जा सका। और हमारी जो होम सेक्रेटरी है शोला ब्रमैन, वो क्या कहती हैं, इस पे भी बात करेंगे। मलिक साहब, आपका पहले तो बात ये है कि ये खुशखबरी है लोगों के लिए जी। कि कोर्ट ने फिर कह दिया है कि रिवांडा नहीं किसी को भेजना। अच्छा। ये इनकी पॉलिसी गलत है। जो लोगों को इन्होंने कहा था ना, इतना पैसा लगा दिया, रिवांडा कोई नहीं जाएगा, लेकिन इन्होंने नोटिस दिए हुए हैं लोगों को बहुत कि आप थर्ड वर्ल्ड कंट्री में सेफ है और रिवांडा में आपको हम भेजेंगे। उनको चाहिए सबको कि इन्हें दोबारा वापस लिखें कि रिवांडा इज़ नॉट अ सेफ कंट्री एंड इट हैज़, मेरा मतलब अपने वकीलों से कहें कि उसका ज़रूर करें कुछ ना कुछ, ये लीव ना अलोन ना कर दें, क्योंकि इसका ये नहीं मतलब कि आपको रिवांडा नहीं भेज सकते, मेरा मतलब। लेकिन जिन्होंने स्टे ले ली है, ये तो केस लॉ तो उन्हीं पे जाएगा ना कि उनके केस थे कि वो रिवांडा नहीं जाएंगे। सही। लेकिन अगर जनरली हम देखना चाहते हैं कि लोग सारे इसमें आ जाएं, राइट, तो फिर उन्हें एप्लीकेशन देनी पड़ेगी और उन्हें बताना पड़ेगा होम ऑफिस को कि हम भी उसी कैटेगरी में, हमें भी रिवांडा नहीं भेजना। यानी अपील हो सकती है इसकी? अपील ही मेरा होम ऑफिस को बता दें तो बहुत है अभी तो। अच्छा, हाँ, ठीक है। दैट्स व्हाट यू शुड डू। लोग अगर आपको रिवांडा जाना भेजना है तो प्लीज गॉट इन कॉन्टैक्ट विद अस और हुएवर यू वांट टू। अगर हमसे रब्ता करेंगे तो ये नंबर डाउन है, या हमें ईमेल भी आप कर सकते हैं info@maliklegal.co.uk में, और हमारा नंबर है, अगर डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना है तो सोलिसिटर इज़ ऑलवेज अवेलेबल टू टेक योर कॉल्स, इज़ 0161-795-6217। क्या बात है, कैसे नंबर दिखाया है, जैसे कि रियली प्रोफेशनल है। 0161-795-6217। दूसरा सवाल हमारा आपसे ये होगा कि ये जो लोग छोटी बोट्स में अराइव हो रहे हैं यूके में, इसके लिए जो पॉलिसी बनाई गई है या रूलिंग दी है, ये क्या है? देखिए, पहली तो बात ये है कि दे वांट टू स्टॉप ऑल दैट, कि जितना भी हो सके ना कि लोगों को बोट से ख़त्म कर दें। इन्होंने अपने फोर्सेस भी ज़्यादा कर दिए हैं ऑन इंग्लिश चैनल के, वहाँ जहाँ से सिक्योरिटी गार्ड्स कर दिए हैं कि लोगों को स्टॉप किया जाए। और भी किया है कि मैंने मतलब फ्रांस के साथ भी डीलें की हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना चाहता हूँ, फील सॉरी फॉर दोज पीपल जो बेचारों की जान भी चली गई है रीजनेबलनेस में। लेकिन मेरा मतलब, अगर तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री में सेफ है तो आपको वही करना चाहिए अपना असाइलम, राइट। अगर वो रीजनेबल कंट्री है, सबसे ज़्यादा तो इन्हें अल्बानिया का हो गया है कि अल्बानिया से जो लोग आ रहे हैं ना, उन्हें हमें स्टॉप करना पड़ेगा, क्योंकि अल्बानिया इटसेल्फ यूरोपियन कंट्री है और सेफ है, ये बाल्टिक स्टेट की कंट्री है, और ऋषि सुनक हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि ये सेफ कंट्री है और वहाँ से लोगों को नहीं आना चाहिए और इलीगली। जो लीगल आते हैं वो बहुत अच्छे हैं, लेकिन लीगल आने के तरीके बहुत आसान है अगर आप थोड़ा सा उसे असेस कर लें कि लीगल तरीका क्या है आने का। यहाँ लीगल तरीका क्या है, आसान है, और लीगल तरीका है। अल्बानिया से जो लोग आना चाहते हैं वो किसी भी नेशनलिटी से, लेकिन अल्बानियन नेशनल्स हैं तो वो अच्छे तरीके से आ सकते हैं। आप अपने किसी अच्छे सोलिसिटर से बात कर सकते हैं। हमारे पास जो इस वक्त स्टूडेंट्स का मसला चल रहा है कि लोग पूछना चाहते हैं कि जो स्टूडेंट कैसे, देखिए, मैंने अभी कहा लोधी साहब कि लीगल तरीका अख्तियार करना चाहिए जी। स्टूडेंट इज़ वन ऑफ द मोस्ट लीगल तरीका जो आप यहाँ आ सकते हैं। सही है। टू इनहांस योर एजुकेशन। जब आपने अपनी डिग्री कंप्लीट कर ली, 1 साल का मास्टर्स कर लिया, तो आप उसके बाद 2 साल का वीज़ा भी ले सकते हैं। उसके बाद समझे ना, उसके बाद आप Tier 2 में भी जा सकते हैं, लेकिन और यू कैन गो फॉर इंडेफिनिट लीव। इसमें अगर आप यहाँ रहना चाहते हैं, आपकी शादी हो गई है तो फिर भी रह सकते हैं, और Tier 2 में अगर 5 साल गुजार दिए आपने तो आप फिर आपको इंडेफिनिट लीव भी मिल सकता है। और इसमें ये भी है कि आप अपने जब स्टूडेंट आते हैं ना, देखो ना, स्टूडेंट की फीस तो है, ये तो मैं मानता हूँ, एनीथिंग बिटवीन 12 to 18,000 है यूनिवर्सिटी फीस। उसके बाद लेकिन ये है कि इट्स अ लीगल वे ऑफ कमिंग हियर, इनहांसिंग योर एजुकेशन एंड
اپنے آپ کو اچھی سی کسی جاب میں بھی آپ یہاں بھی کر سکتے ہیں, اپنی کنٹری میں بھی کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد دیکھو نا آپ کی فیملی بھی یہاں آپ کے ساتھ ہے, اور پیپل نیڈ ہیئر, برینس تو ہمیں بھی چاہیے یہاں, اور جب آپ کو یہاں آ گئے تو آپ کو ٹیئر 2 کا ویزا بھی مل جائے گا یا مل سکتا ہے, مل سکتا ہے اور مل بھی جائے گا. اچھا, دوسرا اسی کے ساتھ یہ لنک ہے کہ جو لوگ اسٹوڈنٹ آئے اور بعد میں وہ ٹیئر 2 پہ جانا چاہتے ہیں تو اس کی جو فیس ہے وہ بہت زیادہ ہے, کیا اس میں بھی کوئی ریلیف کے کوئی چانسز ہیں؟ دیکھیے نہیں, فیس تو دیکھو سب سے زیادہ تو ہے اپنے امیگریشن ہیلتھ سرچارجز کی جی زیادہ, وہ میرا 690 پر آنم ہے. اگر آپ کے پاس 2 سال کا ویزا ہے تو وہ ڈبل لیں گے, اور اگر 3 سال کا ہے 3 ٹائمز لیں گے, 1 سال کا ہے تو 1 سال کی لیں گے آپ سے. اور اوبیسلی تو فیس ان کی جو ہے نا وہ تو نامینلی ہے نا 600 اینڈ سم تھنگ ہے جو ان کی امیگریشن فیس ہے. لیکن یہ کہہ لیں کہ جو لوگ فیملی کے ساتھ ٹیئر 2 میں آتے ہیں ان کی فیس کافی بن جاتی ہے, کہ میں اکثر اگر 2 سال کا ویزا ہے تو آپ کی فیس جو ہے نا 2500 پاؤنڈ بن جاتی ہے فیملی کی, ایک کی. تو اگر جس کے 2 بچے بھی ہوں, یہ لا لیں کہ میرا تو 2 بچوں کے ساتھ ریئلی اٹ ورکس آؤٹ ٹو بی, اگر 2 سال کا 8 to 9,000 پاؤنڈ پلس آبویسلی سلسٹرز فیس پلس 11,000 ایزی لگ جاتا ہے. تو اس میں کوئی ریلیف نہیں ہے؟ دیکھیے پہلے بات تو یہ, آپ ریلیف اس کی مانگتے ہیں, ریلیف اسے ملتی ہے جس کے پاس کوئی کام نہ ہو اور اس نے ویزا میرا تو اپلیکیشن کرنی ہو. یہ تو اسٹوڈنٹ کا تو پہلی بات یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ کے پاس بہت پیسہ ہونا چاہیے پڑھنے کے لیے, یہاں آنے کے لیے, رائٹ. فیس بھی اس کے پاس ہونی چاہیے, اس کے پاس یہاں کا فائنینشیل جو اس کا خرچہ ہے وہ بھی ہونا چاہیے, پھر اس کو ویزا ملے گا. صحیح ہے, رائٹ. یہ نہ سوچنا کہ میرا مطلب اس میں کوئی کنسیشنری, کوئی کنسیشنری نہیں. ٹیئر 2 میں بھی کوئی کنسیشنری نہیں ہے, آپ کام پہ آ رہے ہیں, رائٹ. اور آپ کے میرا تو اف یو گونا ارن 30,000 تو آپ اسپینڈ بھی کر لیں. لیکن میں جب بھی کہتا ہوں نا یہ لیگل وے سے آنے کا, لیکن ایک بات میں کہتا ہوں کہ میں نے بہت سے لوگوں سے یہ سنا ہے کہ انڈین کو ایزی ویزا مل جاتا ہے. وہ کیسے؟ انڈینس آر مور کوالیفائڈ اسپیشلی ان انگلش. وہ جب آئلٹس کرتے ہیں یا کوئی بھی انگلش ٹیسٹ B2 کرتے ہیں تو اس سے وہ تھرو ہو جاتے ہیں, اور وہ ٹیسٹ ان کا کوئی نہ کوئی IT میں ہے, کوئی جنرل مینیجرس ہے, کوئی نہ کوئی اس کی ایسی کیٹیگری میں ان کو مل جاتا ہے, اور یہاں ورک بھی مل جاتا ہے. رائٹ. یہی میں سننا چاہتا ہوں, اگر آپ پاکستان سے آنا چاہتے ہیں یا سری لنکا سے آنا چاہتے ہیں یا کسی اور ایسی کنٹری سے آنا چاہتے ہیں تو پلیز پہلی تو بات یہ ہے ایجوکیٹ یور سیلف. انگلش میں آپ کا ٹیسٹ ضرور ہونا چاہیے, رائٹ. اور یہ میں ضرور کہہ دوں کہ آپ کے جو ڈپینڈنٹ ہیں, جیسے اگر وائف آ جائے وہ پڑھی لکھی ہے, اس کو یہاں جاب مل جائے تو اس کے جو ہسبینڈ ہیں ان کو نہیں انگلش ٹیسٹ کرنا پڑتا. اگر میرا مطلب ہسبینڈ کو مل جائے تو وائف کو نہیں کرنا پڑتا. لیکن اٹ از بیٹر, دیکھو نا, اگر ہسبینڈ آ جائے یا وائف آ جائے یا ایز اے ڈپینڈنٹ, کام تو اسے بھی کرنا پڑے گا, رائٹ. تو از اٹ بیٹر ٹو نو انگلش, یس, رائٹ. سو یہ آپ کے لیے اچھا ہے کہ جب آپ کو یہاں ورک پرمٹ ملے تو آپ اس کوالیفائڈ اتنے تو ہوں کہ یو آر ویل اسپوکن, ویل ریٹن, اینڈ جو کام کرنا ہے اسی کام پہ کانسنٹریٹ کریں, رائٹ. rather than saying یہ انٹری نہ سوچیں پلیز. ہماری جو ڈیفیکلٹ ہے نا اسپیشلی لاٹ آف پیپل کہ ہم انٹری دیکھتے ہیں. انٹری نہیں دیکھنی, ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ دیس آر دا لیگل ویز آف کمنگ اینڈ آئی ایم لیگلی ہیئر. تو آپ کا ذہن بھی جو مور سیٹسفائڈ ہو جائے گا, اور آپ بھی خود بھی خوشحال رہیں گے اور آپ کے بچے بھی خوشحال رہیں گے. دیکھو یہاں میڈیکل آپ کی, کیونکہ یو آلریڈی پیڈ ہیلتھ سرچ چارجز جتنے بھی ہیں, میرا مطلب آپ نے پے کر دیے ہیں, آپ کی میڈیکل فری. آپ کے اگر بچے یہاں اسٹوڈنٹ ہیں اس کی کوئی فیس نہیں ہے, رائٹ. یو کین یوز پبلک سروسز, دس لاٹ آف تھنگس دیٹ یو کین یوز ہیئر. لیکن اگر آپ ایلیگل ہیں تو دس آل بیکمس یو کانٹ یوز اینی آف دیٹ. آپ یہاں, کیونکہ جیسے ہم نے پہلے بات کی تھی کہ گھر بھی نہیں آپ لے سکیں گے کرائے پہ یہاں. nobody will try to help you if you're illegal. So legal is the best way. میں یہی کہتا ہوں, there are ways, right. اب وہ میرا مطلب سچویشن نہیں رہ گئی کہ ہم بالکل میرا مطلب لیبر کلاس کے لوگوں کو آنا چاہیے. میرا مطلب وہ بھی ہے
मेरा तो जैसे टेम्पररी वर्कर थे, राइट, लेकिन टेम्पररी वर्कर को कभी स्टे नहीं मिलता इस कंट्री में, राइट। तो इस वजह अगर आप चाहते, इवन फॉर स्पाउसेस, अगर आपकी शादी हो गई है, चाहे आप लड़के हैं या लड़की हैं, वहाँ से आना है तो आपको फिर भी इंग्लिश करनी पड़ेगी। बिल्कुल। सो गेट योरसेल्फ इनटू दैट लाइन। अगर आपका यही ख्याल है कि मैंने बाहर जाना है किसी अच्छी कंट्री में, स्पेन में जाना है, स्पेनिश सीखो, फ्रांस में जाना है, फ्रेंच सीखो, इंग्लैंड में आना है तो इंग्लिश सीखी। इंग्लिश अगर यहाँ आना है तो इंग्लिश ज़रूर सीखिए, क्योंकि द एजुकेशन इज़ द की टू सक्सेस। और जैसे मलक साहब ने बताया, आपको यकीनन इसमें बहुत सारी हेल्प भी होगी। आपके पास भी अगर कोई ऐसा सवाल है जो आप मलक साहब से पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स में भी लिख सकते हैं, फ़ोन भी कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं। हमारे ये तमाम एड्रेसेस नीचे लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। मलक साहब जो बात करते हैं इसमें काफ़ी वज़न नज़र आता है कि वो कहते हैं कि एजुकेशन की तरफ ध्यान दीजिए, इसमें बहुत सारी सहूलतें आपको मिल सकती हैं। हमारा ये प्रोग्राम आप देखते हैं, आपको फ़ायदा हो रहा है। मैं थोड़ी सी बात जी, अगर स्टूडेंट को कोई डिफ़िकल्टी है मिलती है किसी कंट्री से भी, वो हमें ईमेल करे अपनी सीवी और स्पेशली अपने फाइनेंसेस, राइट, कि वो अफोर्ड कर सकते हैं यहाँ। अगर ये अपनी सीवी करें कि किस कैटेगरी में क्या उसका एजुकेशन क्या है, राइट, और कौन सी वो जगह मेरा मतलब फिट होना चाहते, किस फील्ड में जाना चाहते हैं, इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं, आईटी में जाना चाहते हैं, बिजनेस में जाना चाहते हैं, मास्टर्स करना चाहते हैं, तो वी आर हियर टू हेल्प पीपल। हम जरूर हेल्प करेंगे उनकी, राइट। बहुत अच्छी बात कही जी। अगर आपके पास ऐसा, आप डायरेक्ट ईमेल कर सकते हैं जैसे मलक साहब ने कहा, और आपको इसमें राय मिल सकती है। बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल हैं कंट्री के अंदर। मतलब सब मेरा ख्याल है 1.2 1.4 मिलियन जॉब्स की बातें हो रही थी। देखिए बात ये है कि वो तो स्किल्ड वर्कर है ना, वो तो बहुत चाहिए, राइट, लेकिन स्किल होनी चाहिए तो फिर ही स्किल वर्कर बनता है। स्किल होनी चाहिए स्किल होना चाहिए तभी वर्कर बनता है। अपना ख्याल रखिएगा और हमें अपनी राय से भी आगाह कीजिएगा। हम आपके मशकूर हैं, आप हमारे प्रोग्राम देखते हैं और इसको पसंद भी कर रहे हैं। देखते रहिए MLS लीगल TV। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीक नए टॉपिक के साथ, आपके सवालों के जवाब के साथ। मुझे भी इजाज़त दीजिए, मलक साहब को भी इजाज़त दिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS Legal TV.